मीडिया से बात कर रहे हैं। उसके बारे में अदालत उज़्मा ने ये कह दिया है कि जो ऑफशोर कंपनी है उसकी डिटेल्स दी जाएं, जो पैसा वहाँ पे गया बच्चों के ज़रिए, जो 1 अरब 40 करोड़ रुपए के तहफ़ दिए गए हैं, 1 अरब 40 करोड़ रुपए के तहफ़ दिए गए हैं, उनके बारे में इन्वेस्टिगेट किया जाए। और तीसरी बात, ये ट्रस्ट डीड जो है या जो ट्रस्ट है या जो कुछ भी है, इसकी डिटेल्स दी जाए। उनके वकील के पास यानी 6 माह से ज़ायद अरसा हो चुका है इस पटिशन को दाखिल किए हुए, उसको उस कंपनी का नहीं पता था जिसके ज़रिए पैसा बाहर गया है। आप यहाँ से इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और जो जो उन्होंने अपने ऑफिस को होल्ड किया और उसके ज़रिए जो जो उन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए, उसके बारे में भी इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तहकीकात होंगी। और मुझे उम्मीद है अल्लाह के यहाँ कि जिस तरह इमरान खान, मैं शरह सदर के साथ कहता हूँ, जिस तरह इमरान खान नायल होने जा रहे हैं, उसी तरह उनकी एटीएम जो है वो भी टूटने जा रही है। यानी एटीएम जो है वो टूटने जा रहा है। जैसे कई दफ़ा आपने देखा होगा कि एटीएम टूट भी जाते हैं और फिर पैसे नहीं उसमें से होते हैं। तो दूसरी बात मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ, अभी यहाँ पे किसी ने मुझे जेल की धमकी दी है, मैं उसका जवाब ज़रूर देना चाहता हूँ। जेल की धमकी का तो ये बाजू मेरी जान आजमाए हुए हैं। हनीफ अब्बासी ना ज़िंदगी में कभी इमरान खान की तरह अदालतों से भागा है, ना कभी इमरान खान की तरह जेलों से भागा है। हनीफ अब्बासी ने आज़ाद अदलिया से लेकर नामूस रसालत से लेकर और जो हमारे ख़िलाफ़ परवेज़ मुशर्रफ के दौर के अंदर जितने मुकदमात बने उन सबको फेस किया। उसके बाद आज़ाद अदलिया के लिए जद्दोजहद के लिए जो कुछ हुआ वो हनीफ अब्बासी ने फेस किया। इमरान खान और शेख रशीद के दोस्तों ने जो कुछ किया वो हनीफ अब्बासी ने फेस किया। हनीफ अब्बासी का मरना और जीना याद रखे पूरी कौम, वो अपने लोगों के साथ है, अपने पाकिस्तान के साथ है। और पाकिस्तान के जेलों में सियासी तौर पे जाना मेरे लिए एजाज़ की बात होगी। इन्हीं जेलों के अंदर ये वो लोग नहीं है फवाद, चौधरी फवाद की तरह जो गिरगिट की तरह रंग बदलता है। ये हनीफ अब्बासी है जिसका असूल वाज़े है, जिसने जमहूरियत की बहाली के लिए, फिर बात मैं कह रहा हूँ, आज़ाद अदलिया के लिए और इस रावलपिंडी की तामीर और तरक्की के लिए अपना किरदार अदा किया है। तो फवाद साहब, बहुत शौक़ है आपको। मैं कहता हूँ कि इमरान खान साहब सिर्फ 8 घंटे थाने में रहकर उनकी चीखें निकली थी, 8 घंटे थाने में रहकर। हम तो अपनी जेलों के अंदर मरना पसंद करेंगे। और इवन मैं ये कहता हूँ कि अगर जुल्फ़िकार अली भट्टो की तरह फांसी के फंदे पे झूलना पड़ा तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ। इतना अल्लाह ने मुझे गुर्दा दिया है, दिल दिया है, इतना बड़ा गुर्दा दिल दिया है। इसीलिए मैं कहता हूँ उम्र कैद भी हो जाए जिला वतनी की सूरत में, हाँ, मुझे जिला वतन ना करना, मुझे अपने वतन से दूर ना करना। मैं इसी शहर के अंदर, इसी जेल के अंदर, इन्हीं जगहों के ऊपर अपनी कब्र बनाना चाहता हूँ। मैं वो शख्स हूँ। मैं रिम के पाँव रखने वाला फवाद नहीं हूँ। इंशाल्लाह चीखें आपकी निकलेंगी। चीखें उस वक्त निकलेंगी आपकी जब आपकी ऑफशोर कंपनियों से लेकर, आपकी अपने ओहदे को मिसयूज करने से लेकर, और पूरे केपीके के अंदर किसका माफिया काम कर रहा है, कौन सा माफिया है। और ये जो बच्चों के तहाइफ हैं, हम तो कहते हैं ऑनरेबल कोर्ट जो फैसला देगी हमें मंजूर होगा। अगर वो कहते हैं कि बच्चों के आपस के जो तहाइफ देना है उसमें कोई हर्ज नहीं है, तो ये हम तो बहुत पहले से कह रहे हैं कि कोई हर्ज नहीं है। अगर 62(1)(f) इन पे नहीं लगती तो हम पे कैसे लगती है? मेरे वजीर आजम के ऊपर तो एक चीज भी, मेरे प्राइम मिनिस्टर के ऊपर एक कंसीलमेंट नहीं है। कोई उनके नाम की ऑफशोर कंपनी नहीं है, कोई उनके नाम का फ्लैट नहीं है, कोई उनके नाम की सिलाई मशीन नहीं है, कोई उनके नाम की गाड़ी नहीं है कि जो उन्होंने कंसील की हो। तो यहाँ पे तो ढेर लगा हुआ है, इनके लीडर का भी ढेर लगा हुआ है कि जहाँ जहाँ इन्होंने अपने कागजात में शो नहीं किया। तो अगर इन सबको पसे पुश फेंक कर इनके ऊपर बुलडोज़र चलाना है तो बुलडोज़र चलने दे, फिर 70 साल तारीख के ऊपर भी बुलडोज़र चल जाएगा। लेकिन अगर आइन और कानून की बालादस्ती, जिसका हमें उम्मीद है मौजूदा ऑनरेबल जजेस के ऊपर, जिनके सामने मैं हाजिर हुआ हूँ, हमने हमेशा उनकी इज्जत, एहतराम और करेंगे। फैसला जो भी आए हम उसको एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन ये सारी चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक होंगी। इसी आइन और कानून का तकाजा हम अपने लिए भी कर रहे हैं।
हमारे लिए भी आइन और कानून का तकाजा उसको भी पूरा किया जाए और सबके ऊपर आइन और कानून को लागू किया जाए। बाकी फवाद साहब आपका उधार मैं बार बार कह रहा हूँ, इमरान खान साहब बार बार मैं कह रहा हूँ आपको, एतवार को आपका जो उधार है वो मैं चुकाऊंगा, जिसके अंदर मैं बार बार कौम को जरा वाजे करना चाहता हूँ। ये ट्विस्ट करते हैं, इसलिए मुझे बार बार दोहराना पड़ती है बात को। ये कभी ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ बात ले जाते हैं जो हमारे माथे का झूमर हैं, जो हमें यहाँ पे पाकिस्तान में सरमाया बेचते हैं, हम उनको सलूट पेश करते हैं। यहाँ की अकलीतें जो हैं हमारे सर का ताज हैं। हमारे हलकों में आके पूछें, लॉर्ड मेयर मेरे साथ खड़े हैं, दानियाल साहब खड़े हैं, हम अपने हलकों में अपनी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसके साथ क्या हमारा सलूक है। हमारे और उनके दरमियान कोई फ़र्क रवा नहीं रखा हमने पिछले 17 साल के अंदर। हम ये कह रहे हैं खान साहब कि आपने इजराइल के यहूदियों से माल लिया है, वो अकाउंट बताऊंगा, वो आपको ट्रांजैक्शन बताऊंगा। हिंदुस्तान के हिंदुओं से माल लिया है, जो मोदी के साथ इजराइल गया था उससे माल लिया है। मो इकबाल जो है, जो लंदन में यूके के अंदर आपके 10 अकाउंट उसने मुझे और दे दिए हैं जो आपने शो ही नहीं किए हुए, वो बताऊंगा। ये चीज़ें कौम के सामने जब आएंगी तो आपका असल चेहरा जो है, वो ड्रामाई चेहरा जो है, वो एक ड्रामे में काम करने वाला चेहरा जो है वो बेनकाब होगा, अल्लाह ने चाहा तो इसलिए ज़रा सब्र करें, 3 दिन और सब्र करें। नाइल होने के लिए तो जो चीज़ें हमने दे दी हैं। मज़ीद पूरे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो इनको पैसे देते थे शौकत खानम के लिए, नमल के लिए, पार्टी फंड देते थे, वो जो अकाउंट्स आए हैं, वो खदशा ये है कि वो पैसा यूके से पाकिस्तान नहीं आया, यूके से दुबई या किसी और जगह गया है। उसको हमने क्लियर कर रहे हैं इतवार वाले दिन। बहुत शुक्रिया। और अब दानियाल साहब आपसे बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि इमरान खान साहब की ऑफशोर निकली, जो कि यकीनन पैनामा पेपर्स में नामजद नहीं थी, क्योंकि वो मॉन्सेक फोंसेका की जो कंपनी है उसके ज़रिए से नहीं बनाई गई थी। और ये रिकॉर्ड जो है, जो ICIJ ने बावर किया, ये मॉन्सेक फोंसेका का रिकॉर्ड था, उस एक कंपनी का था। लेकिन ऐसी हज़ारों कंपनियां हैं जो यही काम करती हैं, और इस तरह की बहुत सारी जुरिस्डिक्शंस हैं। जैसे ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड है, वैसे एक जर्सी आइलैंड भी है जहाँ पर इमरान खान साहब का था, केमन आइलैंड भी है, और भी जगह हैं जहाँ पर ये जो ऑफशोर कंपनी कहलाती हैं उनको कानूनी ज़ाब्ते के मुताबिक कायम किया जाता है, और उसमें मुख्तलिफ फर्म्स हैं जो ये सहूलत फराहम करती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर सिर्फ मॉन्सेक फोंसेका ने नहीं बनाया, जिसका इत्तफाक से पैनामा पेपर्स में सामने आया, जो पहले ही हुसैन साहब ने मान लिया था कि हाँ ये हमारी, उसमें कोई ऐसा इंकशाफ नहीं हुआ, ना ही उसमें वज़ीर आज़म साहब का नाम था। लेकिन उतना ही दर्जा जो है, जो इमरान खान साहब खुद कहते रहे, जहांगीर तरीन साहब खुद कहते रहे, वो और फर्म्स मॉन्सेक फोंसेका के अलावा से जिन्होंने बनाई हैं, उनके ऊपर भी तमाम वो असूल जो हैं वो तो लागू होते हैं जो बार बार बताए जा रहे हैं। लेकिन पता क्या चलता है कि CP29 में, जो कि एक इमरान खान साहब का प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ केस है, उसमें बहुत बढ़ के ना सिर्फ कोर्ट के दौरान बल्कि जजमेंट्स में और ऑर्डर के ज़रिए ये बेनामीदार, डिपेंडेंट्स और उसके अलावा कोई एनी अदर पर्सन जिसका किसी तरफ से लफ्ज़ क्या नेक्सस भी हो सके, उन सारों का जो है आप एक JIT के ज़रिए तहकीकात करवाएं और ये ढूंढें। क्योंकि ये क्या वजह ढूंढने की, क्योंकि अभी तक जो पिटिशनर है और जो रिस्पोंडेंट है, यानी इमरान खान और नवाज शरीफ साहब, वो दोनों ये बात कायम नहीं कर सके कि असल में ये जो 1962 से लेकर के जो रिकॉर्ड है, वो जो बहुत सारा अवेलेबल ही नहीं है, उसमें गैप्स हैं, वो हमने तहकीकात करनी है। और उसका कंप्लीट जस्टिस करने के लिए हमारे लिए ये लाजम है कि हम आवाम की फंडामेंटल राइट्स को बरकरार रखें। ये है उस केस में। तो इस केस में आज हमने सुना कि ये जो बेनामी है ये भी कानूनी है, और जो बच्चे गिफ्ट देते हैं लेते हैं वो भी कोई ऐसी बात नहीं। हालांकि यहाँ पर 1 अरब 50 करोड़ करीबन के गिफ्ट जो हैं उसका एक दायरा है, वो एक मेरी ग्राउंड है, झूला है। वो बाप दे रहा है बेटे को, बेटा दे रहा है बेटियों को, बेटियां दे रही हैं माँ को, माँ दे रही है वापस बाप को, और ये सर्कल चल रहा है। उसकी मिसालें दी गई।
اور جن کے پاس اپنا ذریعہ آمدن نہیں ہے، نہ ان کے پاس کوئی ہل میٹل اسٹیبلشمنٹ ہے، نہ ان کے پاس کوئی یہ باقی چیزیں ہیں جن میں سے ثابت کیا گیا ہے عزیزیہ اسٹیل مل یا دوسری چیزیں، وہ گفٹس کے اوپر جو ہے معاملہ جو ہے چل رہا ہے، اس کو یہ کہہ دیا گیا کہ یہ تو اس میں تو ہے ہی نہیں، اس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور جو خود لکھی کمپنی آف شور کی وکیل صاحب کو آپ اندازہ کریں وکیل صاحب کو اس کا نام تک نہیں پتا تھا۔ جو جہانگیر ترین کا وکیل ہے انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ آف شور کمپنی ہے، اس کے جو ٹرسٹ کے سیٹلر ہے وہ بھی ہم ہیں اور وہ ہمارے بچوں کے نام ہے، مطلب تمام وہ اچار کے لیے جو ضروری چیز ہے وہ اس میں بھی، اس مرتبہ میں بھی شامل ہے، لیکن اس کا ڈھکن جو ہے وہ بند ہے۔ تو آپ کے لیے میں یہ خوشخبری سنانا چاہتا ہوں، آج یہ بھی پتہ چلا ہمیں کہ ایک بہترین شرعی زندگی جو ہے، صادق اور امین جو ہے، یہ اسلام کی جانب سے جو ہے نا برپا ہوا سامنے آیا ہے۔ تو ایک بہترین شرعی زندگی جو ہے وہ اس طرح سے بتائی گئی کہ جیسے بلوچستان میں ابھی حال ہی میں ایک فائنانس سیکرٹری صاحب پکڑے گئے اور ان کے گھر میں اتنے نوٹ تھے، پاؤنڈ، ڈالر، یورو، فرینک، پتہ نہیں کون کون سے ین، اتنے نوٹ تھے کہ وہ ان کو مشینوں کے ذریعے 3 دن لگے لوگوں کو گنتے ہوئے، 3 دن لگ گئے۔ اور وہاں یہاں نیب میں آئے اور نیب میں انہوں نے کہا کہ جناب میں پیسے واپس کر دیتا ہوں تو پلی بازن کر کے اس کام کو ختم کرتے ہیں، اور وہ ہو بھی گیا۔ اس کی وجہ سے ایک شور غلبہ ہوا پاکستان میں کہ یہ کیا طریقہ ہے، باقاعدہ قانونی ضابطے تبدیل کیے گئے، عدالتوں کے فیصلے آئے، اس چیز کو کیا۔ اب ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو نیا انوکھا لاڈلا ہے جو کھیلنے کو مانگے چاند، چونکہ وہ رنگے ہاتھ پکڑا گیا، اس کے ہاتھ کو روکا گیا کہ یہ تم نے جو ہے نا غلط کاریاں کی ہیں اپنے مالی اور اپنے جو باورچی ہے اس کے نام سے، جو ویسے ہی ایک غلیظ طریقہ کار ہے۔ یہ عمران خان نے خود کہا ہے اور یہ خود بار بار کہتے ہیں کہ جو کرپشن کرتا ہے وہ اپنے نام میں نہیں کرتا، جبکہ یہ توڑ مروڑ کے اس کو پیش کر رہے ہیں ان کے اپنوں کے لیے، یعنی ان کے بچوں کے لیے۔ نواز شریف صاحب کے حسین نواز صاحب ہیں جو فلیٹ کے مالک ہیں، وہ کوئی غیر نہیں ہے۔ اور اپنی دفعہ جب آتی ہے تو وہ جو مالی اور وہ جو خانسامہ ہے، وہ جب اربوں روپے کا کاروبار کرتے ہیں، کروڑوں روپے کا منافع کماتے ہیں، وہ پارسا ہیں۔ تو اسی طرح سے چونکہ وہ واپس کر دیا، جیسے وہ فائنانس سیکرٹری نے، وہ آپ نے وہ مناظر دیکھے سارے، تو اس لیے جو ہے یہ تو ایک ایسا نمونہ ہے جو کہ پاکستان میں ایک مثال بننی چاہیے کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں۔ میں اب اس میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ پاکستانیوں آپ دیکھ رہے ہو، ہم انتظار کر رہے ہیں، ہم سن بھی رہے ہیں، ہم دیکھ بھی رہے ہیں، اور آپ بھی سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف حسین نواز کے کیس میں محض چند کروڑ روپے ہیں جو گفٹ ہے اور وہ پاکستان کے اندر آ رہی ہے، اور ایک لیڈر ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں اپنے پیسے پاکستان میں لاتا ہوں، چوری کر کے باہر نہیں بھیجتا ہوں، پاکستان کو نقصان نہیں پہنچاتا ہوں۔ وہ عمران خان جو پتہ چلتا ہے وہ لایا ہی نہیں، وہ پتہ چلتا ہے بیوی کو وہیں ادا کر دیے، اور اب اس کا دوسرا پہلوان آتا ہے جہاز میں سیر کرانے والا جو کہتا ہے کہ میں نے اربوں روپے باہر بھیج دیے اپنے بچوں کو۔ وہ یار کو خدا کا خوف کرے یار، کوئی سارے گنگے بہرے ہیں اس ملک میں، کسی کو نہیں پتا کہ تم کس بڑے پیمانے پہ یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے اور پوری قوم کے ساتھ پھر یہ کیا جا رہا ہے۔ اور وہ شخص جو مشہور زمانہ ہے وہاں پر تو لکھا گیا نا مرمرز، اور وہ شخص جو کہ اپنے گھر سے اس کو ٹیلی فون آیا، نواز شریف صاحب کو ٹیلی فون آیا اس وقت باہر کے ملکوں کے لیڈران سے کہ تم گھر سے نہ جاؤ، تمہاری جان خطرے میں ہے۔ ان کو پاکستان کی ایجنسیوں نے بتایا کہ تمہاری جان خطرے میں ہے، گھر سے باہر نہ جاؤ۔ اس دن وہ ناکے توڑ کے گجرانوالے تک پہنچا تو پھر عدلیہ یہ بحال ہوئی۔ وہ کون سا سسیلین مافیا تھا، وہ کیسا گاڈ فادر تھا اس دن؟ یہ کام کرتی ہے سسیلین مافیا کہ پوری کی پوری عدلیہ کو اصولی موقف طے کر کے تو ان کو بحال کرانے کے لیے اپنی جان داؤ پہ لگا دیتا ہے؟ میرے خیال میں ہرگز نہیں۔ سو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خدا را اس ملک میں جو طریقہ کار ہے وہ انصاف کے اور آئین اور قانون کے مطابقت میں ہونا چاہیے اور سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ تو ہم توقع کرتے ہیں بلکہ التجا کرتے ہیں کہ خدا را یہ مختلف مسالے نہ بنائی جائیں۔ ان کیسز کے بارے میں جو پاکستان کا ماضی ہے وہ اتنا صاف نہیں ہے
کہ یہ معاملات جو ہیں یہ اس طرح سے چل پائیں گے. انتہائی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس معاملے کو آئین کے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جانب سے اس وقت میڈیا سے بات کی جا رہی ہے اور کہنا یہ تھا کہ عمران خان کی طرح ہم جیلوں اور عدالتوں سے نہیں بھاگے ہیں. جو مختلف قانونی آئینی شکیں ہیں ان کا استعمال جو ہے یہ کسی اور مقصد کے لیے ہو تو یقیناً ہم بھی اس میں بلیو کرتے ہیں اور یقیناً ہم بھی سمجھتے ہیں کہ وہ معاملہ ایسن طریقے کے ساتھ آگے چلے گا. اور یہ میں بتاتا چلوں کل رات بات تو بہت ہوتی ہے ٹی وی کی جیسے کہ میں آج آپ کے ساتھ کر رہا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے وہ نہیں ہونا چاہیے تو یہ بڑا غور و فکر کیا جاتا ہے. یہاں تک ہمیں پتہ چلا کہ جے آئی ٹی کے ذریعے جب جے آئی ٹی بنی بھی نہیں تھی تب بھی کی نیوز رپورٹس ان کے پاس تھی ایک ایک ٹکر ان کے پاس تھا ایک ایک سوشل میڈیا ٹویٹر ہینڈل ویب سائٹ سب کچھ ان کے پاس تھا. اللہ جانے کیوں کہ کل رات کو ایک نجی ٹی وی چینل پہ جہانگیر ترین صاحب نے خود بیان دیا کہ میں اس یو کے آف شور کمپنی کا مالک ہوں. اس کی اسکرپٹ ہم یقیناً کل جمع کروائیں گے اور کافی دیر تک اور یہ بتایا بھی گیا اور کافی دیر تک اب یہ ایک محدود انداز سے جو ہے کچھ چیزیں جو منگوائیں کل ہم انشاءاللہ یہ جمع کروائیں گے کہ مزید اس کو بڑھایا جائے اور اس کی جو کہتے ہیں نا کمپلیٹ جسٹس کے لیے ٹروتھ کو سرچ آؤٹ کرنے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے جو ہمیں سی پی 29 میں دیکھا ہے. تو کمپلیٹ جسٹس کے لیے اگر یہ آن دی فیس آف اٹ چیزیں ہیں یہ ریکارڈ موجود ہے جیسے اس کیس میں تھا تو ادھر بھی پوری تحقیقات کرنی چاہیے اور اس کا جو بھی سیاسی انجام ہوگا اس کے اوپر پھر گریز نہیں کرنا چاہیے. یہ ہماری التجا ہے. بہت شکریہ. میں آخر میں ایک سیکنڈ آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں اور وہ یہ بات ہے کہ میاں نواز شریف اور پاکستان لازم و ملزوم ہے. یہ ہر سننے والے کو میری خبر ہے کہ پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے آج میں منہ سے نکالنے لگا ہوں اور میرے منہ میں خاک بھی اگلا لفظ میں کہنے لگا ہوں. اگر میاں محمد نواز شریف کو غیر آئینی غیر قانونی اور لوگوں کی مرضی کے بغیر اس کو اقتدار سے ہٹایا گیا تو یہ عالمی سازش جو پاکستان کے خلاف ہو رہی ہے یعنی پاکستان کو عدم استحکام کی طرف دھکیل کر مصر شام عراق یہ ممالک بنا دیا جائے ملک بنا دیا جائے اور یہاں پہ لڑائی ہو زبان کی بنیاد کے اوپر فرقے کی بنیاد کے اوپر اور گھر گھر یہ لڑائی ہو رہی ہو تو جو بھی میاں نواز شریف کو گھر پہنچانے کا مرتکب ہوگا وہ اس کا بھی مرتکب ہوگا جو پاکستان کے اندر عدم استحکام پیدا ہوگا میاں نواز شریف کے جانے کے بعد. یہ وہ بات ہے جو آج پوری قوم بھی سن رہی ہے یہ کیمرے بھی ریکارڈ کر رہے ہیں. ایک 35 سالہ پولیٹیکل ورکر ایز اے پاکستانی ایز اے مسلم لیگی نہیں ایز اے پاکستانی یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے اور اس سٹیٹمنٹ کو آپ سب نے ریکارڈ کر لیا پوری قوم نے سن لیا اور میرے بچے اور میری قوم کے بچے اس آوارگی کا اس عدم استحکام کا متحمل نہیں ہو سکتے. اس لیے عمران خان صاحب بار بار میں کہتا ہوں کہ آپ کے پلے کچھ نہیں ہے سٹیک کچھ نہیں ہے پاکستان میں آپ نے سارا کچھ باہر رکھ کر اپنی زندگی کو محفوظ کیا ہوا ہے. بہت پہلی بات یہ کہ ہم نے سارا ریکارڈ دے دیا ٹھیک ہے وہ بھی سارا ریکارڈ دیں اس کے بعد عدالت وہ بھی فیصلہ کرے دونوں فیصلوں میں سے جیڑا فیصلہ ہے منظور. مسلم لیگ نون کے رہنما میڈیا سے بات کر رہے تھے اور کہنا یہ تھا کہ جیسے بھی حالات ہوں ہم ہر طرح کے حالات کا سامنا کریں گے. مشرف دور میں بھی مقدمات کا سامنا کیا اور اب بھی کر رہے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم کے نام کوئی آف شور کمپنی نہیں ہے اور عمران خان کی جو آف شور کمپنی سامنے آئی ہے اس پر بھی JIT بنائی جائے.